Cere Bogdaciano all'attacco. غزل से डर गया बच्चा جاهز لك طبعا قاطع يا باطل هذا وصادق ما شاء الله لا خدای شلا کړه دا هغه یو داسې مخ تیر دور درو سفر کړه دا دا गाड़ी देख दासा दासा दिया ऐसा अच्छा है आगे वाला स्टीयरिंग किट सेट है दरे ये झाल के दिए دا که تیز ولا سیده باوړي تماشا یې کوه ماشاءالله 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 apa jangan terus aja tadi itu bora sakhar bas गाड़ा डेढ़ है मसला खड़ा था खड़ा मोन पे दरी है दा मजा नहीं يا في دوسه بشكوات تيريج يا خانا مكه دري صار ما راجي واسجل ورا كده يا رجوشا قسم علينا वो झंडा पुल लग गया साल में वाला था तालगय पाल न तालगय पाल मोठे वेवा राला वसे पता का और जिदवाड़ा जुडून स्कारी करने राजा तालगय वाल बारा हां तालगय वाल बारा
एकदम ठीक आहे अरे मग सात जन दिए लगी दिल्ली जीवन को daga kayino dana गुड बाची गुड Красна, бача, красна. ये बात सुन, हां कैटेगरी देखिए भाई